अस्सलाम वालेकुम। सुतेले भाइयों ने जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अंधेरे कुएं में फेंक दिया तो इसके बाद वो मिस्र के बाजार में कैसे पहुंचे? बाजार बसर में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसने खरीदा? जुलेखा कौन थी और सच में सैयदना यूसुफ के इश्क में गिरफ्तार क्यों हुई थी? जुलेखा ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर क्या तोहमत लगाई और यूसुफ अलैहिस्सलाम इस इम्तिहान में कैसे कामयाब हुए? ये वो तमाम सवाल हैं जिनके जवाब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को एहसन किस्सस यानी तमाम किस्सों में सबसे अच्छा किस्सा करार दिया है। इसकी वजह ये है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुकद्दस जिंदगी उतार चढ़ाव, रंज, मुराहत, गम व सरवर के मदोजज से गुजरी है। आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी के हर वाक़ये में बड़ी बड़ी इबरतों और नसीहतों का सामान है। इस वाक़ये को अपने नाजरीन तक पहुँचाने का मकसद ये है कि आप लोग इससे इबरत हासिल करें और अल्लाह की कुदरतों का मुशाहिदा भी करें कि वो किस तरह सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को कभी मिस्र के बाजारों में फरोख्त करवाता है और फिर किस तरह अपनी कुदरत कामला से यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाह मिस्र बना देता है। बेशक वो हर चीज पर कादिर है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से की पहली किस्त में बताया कि हजरत यूसुफ को इनके सुतेले भाई ने हसद की वजह से एक अंधेरे कुएं में फेंक दिया था और अपने बाप यानी याकूब अलैहिस्सलाम से ये झूठ बोला कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िया खा गया है। यूसुफ अलैहिस्सलाम को जान से मारने की भाइयों की ये चाल कामयाब ना हुई और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक काफिले वालों ने अंधेरे कुएं से निकाला और इसी कुएं के सरबराह ने इन्हें बाजारे मिस्र में बतौर गुलाम बेच डाला। तारीखी रिवायत में लिखा है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम 3 दिन तक अंधेरे कुएं में रहे। इत्तेफाक ये हुआ कि वहां से एक काफिला गुजरा जो मदीन से मिस्र जा रहा था। जब इस काफिले में शामिल एक आदमी जिसका नाम मालिक बिन जार था पानी भरने के लिए कुएं में आया तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पानी के डोल के साथ कुएं से बाहर निकल आए। जब इसने आपके हुस्न जमाल को देखा तो भाग कर आया और अपने साथियों को खुशखबरी सुनाई और यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजार मिस्र में लाया गया। इनके हुस्न के चर्चे पूरे शहर में फैल गए। लोग इस हसीन और जमील गुलाम को खरीदने के लिए जमा होने लगे और काफिले वाले ज्यादा से ज्यादा मालदार शख्स का इंतजार करने लगे जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज्यादा से ज्यादा कीमत अदा कर सके। बाजार मिस्र में तकदीर हैरान व परेशान खड़ी देख रही थी कि कैसे मुस्तकबिल कशा आज बाजार मिस्र में बराए फरोख्त थे। तकदीर तफसीर में लिखा है कि लोगों ने बढ़ चढ़कर कीमतें लगाना शुरू की और यूसुफ अलैहिस्सलाम बाजार मिस्र में अपने वजन के बराबर सोने, वजन के बराबर मुश्क और वजन के बराबर कपड़े के ओस फरोख्त हुए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने वाला शख्स अजीज मिस्र यानी मिस्र का वजीर मुमलिकत था जो खजाना और अमूर सल्तनत संभालता था। यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने वाले शख्स के हवाले से इब्ने इसहाक फरमाते हैं तकफीर बिन रुहैब और इसकी बीवी का नाम राइल बिनते रमाबिल था। इन दोनों रेहान बिन वलीद मिस्र का बादशाह था, लेकिन अजीज मिस्र की बीवी के नाम पर मुफस्सिरीन में इख्तिलाफ मौजूद है। अक्सर मुफस्सिरीन ने अजीज मिस्र की बीवी का नाम जुलेखा लिखा है। हम यहाँ इसको इस अजीब वाक़ये से जुड़े एक खूबसूरत किस्सा सुनाते हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के बाजार में नीलामी के लिए पेश किया गया तो इनका मिसाली हुस्न देखकर बहुत से अमीर लोग खरीदार बनकर खड़े थे, जिनमें अमीर औरतों की तादाद भी बहुत ज्यादा थी। इसी हुजूम में एक बूढ़ी और गरीब औरत भी थी जिसके हाथ में ऊंट की एक छोटी सी कच्छी थी। औरतों ने पूछा तुम यहाँ क्या करने आई हो? तो वो बूढ़ी औरत बोली मैं भी यूसुफ को खरीदने आई हूँ। इस बात को सुनकर सारी अमीर औरतें कहका लगाने पर मजबूर हो गई, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम की बोली में शामिल होने वाली इस बूढ़ी औरत के अज़म को तारीख आज भी याद करती है और दाद देती है। इस वाक़ये में भी अकल रखने वालों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है। जब अजीज मिस्र ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजार मिस्र में खरीद लिया तो इन्हें खुशी खुशी अपने घर ले आया और अपनी बीवी को नसीहत की कि इसे बहुत प्यार और मोहब्बत से रखो। इस वाक़ये को कुरान पाक की सूरह यूसुफ में इस तरह बयान किया गया। मिस्र वालों में से जिसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदा था इसने अपनी बीवी से कहा इसे बहुत इज्जत व एहतराम के साथ रखो, बहुत मुमकिन है कि हमें फायदा पहुंचाए या इसे हम अपना बेटा ही बना ले। यूं हमने मिस्र की सरजमीन में यूसुफ अलैहिस्सलाम के कदम जमा दिए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अजीज मिस्र की अजीमुल शान महल में बड़े सुकून और इत्मीनान के साथ रह रहे थे। अजीज मिस्र आपकी दयानत, शराफत, पाकीज़गी और बुर्दबारी से बेहद मुतासिर था, लेकिन अभी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला के मजीद इम्तिहानात से गुजरना था। अजीज मिस्र के महल में कुछ ही अरसा गुजरा था कि शबाब पर पहुंच गए। अजीज मिस्र की बीवी जिसका नाम जुलेखा मशहूर है यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न बेमिसाल पर फरेफ्ता हो गई। वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी नीयत बदलने लगी और इसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर डोरे डालने शुरू कर दिए।
سورہ یوسف میں زلیخا کی اس نیت کا ذکر بھی آیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جس عورت کے گھر میں تھا وہ اسے پھسلانے لگی اور دروازے بند کر لیے اور کہنے لگی لو آؤ۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ، تیرا میاں تو میرا آقا ہے جس نے مجھے عزت سے رکھا ہے، بے شک ظالم نجات نہیں پاتے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ عورت شیطان کے چنگل میں پھنس کر دعوت گناہ پر بضد ہے تو آپ نکلنے کے لیے دروازے کی جانب بھاگے۔ حسن یوسف میں گھائل زلیخا اس کو پکڑنے کے لیے آپ کے پیچھے بھاگی اور اس کے ہاتھ میں سیدنا یوسف علیہ السلام کی قمیص کا پچھلا دامن ہاتھ آ گیا، جسے اس نے اپنی طرف کھینچا تو وہ پھٹ گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام زلیخا سے اپنا ایمان بچانے کی کوشش میں تھے کہ اتنے میں عزیز مصر بھی وہیں آ گیا۔ زلیخا جو حضرت یوسف علیہ السلام کے پیچھے بھاگ رہی تھی وہ بھی وہاں پہنچ گئی اور اچانک سے اپنے شوہر کو وہاں کھڑا دیکھ کر معصوم بن گئی اور حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگاتے ہوئے بولی جو شخص تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے تو بس اس کی یہی سزا ہے کہ اسے قید کر دیا جائے اور اسے کوئی دردناک سزا دی جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب دیکھا کہ زلیخا نے ان پر الزام لگایا ہے تو عزیز مصر کے سامنے حقیقت بیان کی۔ اس حوالے سے قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، یوسف بولے یہی مجھے اپنی نفسانی خواہش پورا کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ عزیز مصر کے سامنے ایک طرف بیوی تھی جو یوسف علیہ السلام پر بدکاری کا الزام لگا رہی تھی تو دوسری طرف حضرت یوسف علیہ السلام تھے جن کی شرافت، پاکیزگی، صداقت اور سچائی کا وہ خود گواہ تھا اور سوچنے لگا کہ ان میں کون سچا ہے۔ قرآن پاک کی سورہ یوسف میں ارشاد ہے، عورت کے گھر والوں میں سے ایک گواہ نے گواہی دی کہ اگر اس کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت سچی ہے اور وہ جھوٹا ہے، اور اگر اس کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو یہ جھوٹی ہے اور وہ سچا ہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا دیکھا تو وہ پیچھے سے پھٹا ہوا تھا، تب اس نے زلیخا سے کہا کہ یہ تمہارا فریب ہے اور کچھ شک نہیں تم عورتوں کے فریب بڑے ہوتے ہیں۔ پھر عزیز مصر نے کہا یوسف اس بات کا خیال نہ کر اور زلیخا تو اپنے گناہ کی بخشش مانگ، بے شک خطا تیری ہی ہے۔ تفسیر ابن کثیر اور معروف القرآن میں ایک دودھ پیتے بچے کا ذکر ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بولنے کی طاقت عطا فرمائی اور اس نے عزیز مصر کو یہ حکیمانہ مشورہ دیا جس میں حضرت یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ثابت ہوئی۔ سیدنا یوسف علیہ السلام اس امتحان میں سرفراز ہوئے اور اپنی پاک دامنی ثابت کرنے میں کامیاب رہے، جبکہ دوسری طرف زلیخا کے عشق کے چرچے شاہ مصر کے دربار خاص سے ہوتے ہوئے شہر بھر کی خواتین میں عام ہو گئے۔ خواتین نے زلیخا کو بدنام اور لعن طعن شروع کر دیا جس کا ذکر قرآن کریم میں یوں کیا گیا ہے، اور عورتوں نے شہر میں چرچا کیا کہ عزیز مصر کی عورت اپنے غلام کو چاہتی ہے، اس کی محبت میں فریفتہ ہو گئی ہے، ہم تو اسے صریح غلطی پر دیکھتے ہیں۔ زلیخا جب ان عورتوں کے طعنوں سے تنگ آ گئی تو اس نے ان عورتوں کو اپنے گھر کھانے پر بلایا۔ جب سب خواتین کھانے کی دعوت پر آ گئی تو اس نے ان میں سے ہر ایک کو سیب اور چھری دی تاکہ وہ سیب کاٹ کر کھا لے، اور پھر یوسف علیہ السلام سے کہا کہ سامنے چلے جاؤ۔ ان عورتوں نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال کو دیکھا تو دیکھتی رہ گئی۔ وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے دیدار میں ایسی گم ہوئی کہ انہوں نے سیب کاٹنے کے بجائے اپنے ہاتھ کاٹ لیے اور بے اختیار کہنے لگی سبحان اللہ، یہ انسان ہرگز نہیں، یہ تو یقیناً کوئی بہت بزرگ فرشتہ ہے۔ جب زلیخا نے دیکھا کہ یہ عورتیں تو خود یوسف علیہ السلام کے جلوہ حسن سے اتنی گم ہو گئی ہیں تو اس نے کہا یہی وہ ہے جس کے بارے میں تم مجھ پر ملامت کر رہی تھی۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد وہ عورتیں بھی زلیخا کی حمایت کرنے لگی جس کی وجہ سے زلیخا کو مزید حوصلہ ملا اور وہ نڈر ہو گئی اور وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے خلاف سازشیں کرنے لگی۔ اس واقعے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کے چرچے چار جانب ہو گئے، ادھر قادیان میں حضرت یعقوب علیہ السلام ان کی یاد میں اشکبار ہو رہے تھے، ادھر یوسف علیہ السلام مصر سے شام مصر بننے جا رہے تھے۔ اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔